के बेल नोटिफिकेशन को ऑन कर दें। तो आइए सुनते हैं आज की वीडियो में मोहब्बत गुज़ीदा एक जिनज़ादे की सच्ची मोहब्बत की एक लाजवाल सच्ची दास्तान। मेरी गाड़ी स्याह तारकोल की सड़क पर तोड़े चली जा रही थी। वो दिसंबर की एक इंतहाई सर्द और स्याह रात थी। हर सू हू का आलम था। सर्दी से कपकपाते बदन को गर्म करने की कोशिश में मैंने अपने सुर्ख वेलवेट के सूट के गिर्द स्याह गर्म शाल लपेटी और खिड़की से बाहर देखने की कोशिश की। यकायक गाड़ी एक झटके से अचानक रुक गई। मैंने घबराकर रोड पर निगाह दौड़ाई तो रोड पर चलती भागती दौड़ती गाड़ियां यकलक जाने कहाँ चली गई थीं। रोड पर वीरानी का आलम था। स्ट्रीट लाइट्स भी मद्धम होते होते बुझ गई थीं। मैंने गाड़ी की चाबी घुमानी चाही मगर चाबी नहीं थी। इस कदर शदीद सर्दी में किसी अनहोनी के एहसास से मेरे माथे पर पसीने के कतरे नमूदार होने शुरू हो गए। गियर साकित था, फिर अचानक ही गाड़ी खुद ब खुद पीछे की तरफ हरकत करने लगी। मैंने ब्रेक लगाना चाहा मगर बेसूद। मेरे कंट्रोल में अब कुछ ना रहा। मैंने दरवाजे खोलने चाहे मगर वो भी ना खुल सके। गाड़ी मुकम्मल लॉक हो चुकी थी और फिर रिवर्स में चलते चलते गाड़ी एक झटके से रुक गई। इस धुंध भरे पुरस्रार अंधेरे में मेरी निगाह उस चमकते हुए दरवाजे पर जा रुकी और मैं बेइख्तियार ही किसी मामूल की तरह हिप्नोटाइज सी कैफियत में गाड़ी से उतरी और सामने नजर आते दरवाजे की तरफ बढ़ने लगी। दरवाजा बंद ही रहा मगर बंद दरवाजा मेरी राह में रुकावट न बन सका और मैं अंदर दाखिल हो गई। बाहर से बोसीदा नजर आने वाला मकान अंदर से एक शानदार महल की सूरत था। सुनहरे चमकते दरवाजे और खिड़कियां और उन पर लहराते कीमती किनख्वाब के पर्दे बहुत ही हसीन लग रहे थे। सेंट्रल टेबल पर सोने की शतरंज की बिछी बिसात पर मोहरे इस तरह रखे थे जैसे कोई अभी अभी खेल रहा था। फिर सन्नाटे में एक अजीब सी भिनभिनाहट नुमा आवाज गूंजी। एक सरगोशी सी हुई। वो आ गई भाई जी, वो आ गई। मैं हैरान होकर चारों तरफ गर्दन घुमा घुमा कर देखने की कोशिश करने लगी। मैं कमरे के वस्त में खड़ी थी। अस्सलामुअलैकुम, किसी ने ऐन अकब से कहा। मैं यकदम पलटी, फिर सलाम करने वाले शख्स को देखकर जैसे मैं तो पत्थर की हो गई। तो अम्मी, आपके ख्याल में हमारे घर में असरात हैं, यहाँ जिन रहते हैं? मैंने अम्मी से पूछा। और क्या, अल्लाह ने जिन्नो इंस दोनों को पैदा किया है ना। हर घर में इंसानों के साथ जिन भी रहते हैं, कहीं अच्छे कहीं बुरे। हमने जब ये घर खरीदा था तो इस घर में पहले से काली बिल्लियां मौजूद थीं। हमारी नानी कहती थी घरों में जिन्नात अक्सर बिल्लियों या छिपकलियों की शक्ल में रहते हैं। वो दिन और आज का दिन, इस घर से कभी बिल्लियां गई नहीं है। एक दिन भी घर बिल्ली से खाली नहीं रहा। तुमको वो काली बिल्ली याद है ना, जो पानी की मोटर के पास बैठी रहती थी, जिसको एक स्कूटर वाला मार गया था? कैसे घसीटती हुई अपने जख्मी जिस्म को लेकर आई और वहीं अपनी जगह पर आकर मरी और उसके मरते ही दूसरी काली बिल्ली आकर बैठ गई। अरे छोड़िए अम्मी, आप तो सबका इतना ख्याल रखती हैं। ये तो बिल्लियां हैं, यहाँ तो इंसान आकर नहीं जाते। अगर जिन है तो नजर आए ना। मैं नहीं मानती, सब फरसूदा बातें हैं। मैं कहते हुए एक झटके से खड़ी हो गई। हमारा घर तकसीमे हिंद से पहले तामीर हुआ था। गुरु मंदिर पर वाकई बड़े बड़े कमरों दालानों वाला वसी और रीस ये 2 मंजिला मकान, जिसमें बहुत खूबसूरत राहदारियां भी हैं, मेरी अम्मी को क्लेम में मिला था। मैं जिस जमाने की बात कर रही हूँ उस जमाने में गुरु मंदिर इतना पुरौनक नहीं था, लेकिन मालदार हिंदू तबका वहां मुकीम था। यहाँ पहले एक बहुत बड़ा मंदिर भी हुआ करता था जिसकी वजह से ये इलाका गुरु मंदिर कहलाता था। अगर आज भी आप गुरु मंदिर के इलाके से गुजरें तो वहां वाकई पेट्रोल पंप के पीछे पीले पत्थरों से बना वो मकान आज भी मौजूद है। चारों तरफ उगी जंगली झाड़ियां इस बात का सबूत है कि वहां अब किसी की रिहाइश नहीं है। लेकिन क्या वाकई वहां किसी की रिहाइश नहीं है? मुझे इन तमाम बातों पर बिल्कुल यकीन नहीं था। अम्मी मुझसे अक्सर कहती थीं कि ऐसी बातें मत किया करो, उनके होने के सबूत ना मांगा करो। अगर ये सबूत देने पर आ गए तो फिर हमें ही परेशानी होगी। अम्मी डर जाती और मैं लापरवाही से हंस देती। उन दिनों मैं कराची यूनिवर्सिटी में इंग्लिश में मास्टर्स कर रही थी। मेरी बड़ी बहन यास्मीन शादी के बाद ईरान चली गई थी, लेकिन उनकी बेटी हिना को अम्मी ने गोद ले लिया था। छोटी सी मासूम सी हिना सारे घर में खेलती फिरती और हम सबका खास कर अम्मी का दिल बहला रहता था। नानी अम्मा, आपको पता है ऊपर वाले घर में जिन बाबा रहते हैं, उनके 4 बच्चे हैं। 2 छोटे भी हैं जो मेरे साथ खेलते हैं।
میں نے ان کی امی سے کہا آپ کھانا پکاتے ہوئے ہماری پیاس کیوں لیتی ہیں؟ تو وہ کہنے لگی کہ یہ ہم خرید کر لاتے ہیں۔ لیکن نانی اماں وہ تو ہمارے ٹوکرے میں سے نکال رہی تھی نا۔ اور پتا ہے جمشید بھائی جو ہے نا وہ فرد خالہ کے ساتھ پڑھتے ہیں۔ وہ کہہ رہے تھے کہ تمہاری خالہ بہت خوبصورت ہے، میں ان سے شادی کروں گا ورنہ کسی سے بھی نہیں۔ نانی اماں میں نے ان سے کہا ہم تو آپ سے اپنی خالہ کی شادی نہیں کریں گے کیونکہ آپ خالہ کو تو نظر نہیں آتے۔ تو وہ ہنسنے لگے۔ معصوم سی ہنا اپنی دونوں پونیوں کو ہلا ہلا کر باتیں کر رہی تھی اور امی دم بہت بیٹھی تھی۔ یا الہی خیر! ہنا کے چپ ہوتے ہی امی کے منہ سے نکلا، ارے میری بچی تم کیوں کھیلتی ہو اوپر جا کر؟ کرتے ہیں تم کو نظر آتے ہیں۔ امی نے گھبرا کر چپٹنے کے سے انداز میں ہنا کو اپنی گود میں سمیٹتے ہوئے اس سے پوچھا، ارے واہ واہ، انسان تو ہمیں منہ لگاتے نہیں اور جنات عاشق ہو گئے۔ ارے درو دیوار سن رہے ہو، مس فرحت پر جن عاشق ہو گئے ہیں، ہم بھی پرستان کی بہو بنیں گی۔ ارے میری پیاری ہنا گڑیا، اپنے جمشید بھائی سے کہنا ہماری خالہ کہہ رہی ہیں مکر نہ جانا، انتظار کرنا، زندگی بھر محبت کرنا، اور خبردار جو کسی سے بھی ہمارے علاوہ شادی کی۔ میرا تو ہنس ہنس کر برا حال ہو رہا تھا۔ میں جو پوریاں تل رہی تھی کچن سے سر نکال کر بولی، ارے چپ کر کم بخت کیا اول فول بک رہی ہے؟ یہ جنات ہیں، یہ گھیر لیتے ہیں پھر شادی نہیں ہونے دیتے، کنواری بیٹھی رہ جائے گی۔ منع کرتی ہوں پھول نہ پہنا کر، خوشبو نہ لگا، بال مت کھول، مغرب کے وقت چھت پر نہ جا، لیکن تو نافرمان سنتی کب ہے؟ دیکھ لیا نا انجام؟ ارے آج ہی جاتی ہوں حافظ جی کے پاس، لاتی ہوں کوئی نظر بد کی دعا۔ امی کی فکر حد سے زیادہ تھی، میرا تو ہنسی کے مارے برا حال تھا اور ہینا گڑیا شوشا چھوڑ کر اپنی گڑیوں سے کھیلنے میں مگن ہو چکی تھی۔ پھر تو بس ایک سلسلہ تھا جو چل نکلا۔ ہمارا گھر 2 منزلہ تھا، گھر میں لوگ ہی کتنے تھے، میں، میرا بڑا بھائی عقیل، امی اور ہینا۔ اتنا بڑا گھر خالی پڑا رہتا تھا، اوپر اور نیچے ملا کر 10 تو کمرے تھے۔ اوپر کی منزل میں 5 کمرے بڑے بڑے برآمدے اور ایک بہت بڑا کچن تھا جو کبھی استعمال نہیں ہوتا تھا، لیکن ایک طرف سے اناج اور باورچی خانے سے منسلک چیزوں کا اسٹور تھا۔ لہسن، پیاز، آلو امی اسٹاک میں رکھتی اور ٹوکرے اوپر کے باورچی خانے میں رکھے رہتے۔ امی بنیادی طور پر گھر اور گھر سے وابستہ سامان کی شوقین عورت تھی، تو جو کوئی ایکسٹرا سامان امی نے اکٹھا کیا ہوتا تھا وہ امی اوپر والے پورشن میں رکھ دیتی تھی۔ اوپر کا پورشن بہت کم استعمال ہوتا تھا لیکن امی صفائی کا بہت زیادہ خیال رکھتی تھی۔ روز مغرب کے وقت سارے گھر کی بتیاں جلا دیتی، اگر بتیاں جلاتی، اگر وہ سیڑھیاں دھوتی تو باقاعدہ آواز لگاتی، اگر کوئی ہے تو ہٹ جائے، ایسا نہ ہو کہ پانی سے آپ کے کپڑے خراب ہو جائیں۔ میں ہنس دیتی لیکن امی کو میری کب پرواہ تھی، بلی کو خاص کر اپنے ہاتھوں سے دودھ دیتی۔ پھر اوپر والے حصے میں عجیب عجیب واقعات ہونے لگے۔ استعمال میں نہ ہونے کے باوجود ایسا لگتا کہ یہ پورشن بھی استعمال ہو رہا ہے۔ وہ سرخانے ہمیشہ گیلے ملتے، ایسے لگتا ابھی کوئی نہا کر نکلا ہے۔ گھر میں کوڑا ملتا، صوفوں کی گدیاں اکثر بے ترتیب ہوتی، فجر کے وقت پانی گرنے کی آواز آتی، ایسے لگتا جیسے کوئی وضو کر رہا ہے۔ لاک دروازے خود بخود کھل جاتے اور کھلے دروازے لاک ہو جاتے۔ اب وہ ثبوت پیش کرنے لگے تھے۔ مجھے تو اوپر جاتے ہوئے اب ڈر لگنے لگا تھا، لیکن میں ظاہر نہیں کرتی تھی۔ جو میں نیچے دالان میں بیٹھ کر پڑھتی تو ایسے لگتا کوئی مجھے ٹکٹکی باندھے دیکھ رہا ہے، اور جب میں اوپر نظر کرتی تو کوئی جلدی سے پیچھے ہٹ جاتا، لیکن اکثر مجھے پرچھائی سی نظر آ جاتی۔ کبھی کبھی میں نیچے سے آواز لگاتی، ارے بھائی یہ تو کوئی بات نہ ہوئی، ایک تو آپ لوگ ہمارے گھر میں بغیر کرائے کے رہتے ہیں، کرایہ نہیں دیتے تو کم از کم یوٹیلیٹی بل ہی دے دیا کریں، ہم کون سے رئیس ہیں، ہمارے تو ابا بھی نہیں ہیں۔ اور پھر اکثر ہمارے یوٹیلیٹی کے بلوں پر کریڈٹ ملنے لگا۔ امی کہتی یہ اوپر والے بل بھر رہے ہیں، میں بھی دل میں یہی سوچتی کہیں واقعی ایسا تو نہیں، لیکن امی سے کہتی ارے پیاری امی ایسی کوئی بات نہیں ہے، یقیناً محکمے والوں سے ایڈریس میں کوئی غلطی ہو گئی ہے۔ کبھی شام کے وقت قورمے اور زردے کی خوشبو آنے لگتی تو میں نیچے سے آواز لگاتی، بھائی یہ تو کوئی بات نہیں ہوئی، ہم ماش کی دال کھائیں اور آپ لوگ قورمے اڑائیں، کچھ پڑوسیوں کا ہی خیال کر لیا کریں۔ اور پھر تھوڑی دیر بعد پڑوس کے کسی نہ کسی گھر سے بادام والے قورمے اور زعفرانی زردے کی ٹرے سج کر آ جاتی۔ امی کہتی اوپر سے آیا ہے، اور میں جھنجھلا کر بولتی کیسی باتیں کر رہی ہیں امی، سامنے تو نشاد کی اماں نے بھیجا ہے۔ تو امی مسکرا کر کہتی ارے بیٹی ان کے لیے بہروپ بھرنا کون سی بڑی بات ہے، لیکن میں ماننے کے لیے تیار نہ ہوتی۔
فرحت تمہارے بھائی عقیل تم کو لینے آئے ہیں۔ میں کلاس لے کر نکلی تو میری دوست نے مجھے کہا۔ عقیل؟ میں نے حیرانی سے پوچھا۔ خیریت تم مجھے کیسے لینے آ گئے؟ تم کو میرا خیال کیسے آیا آج؟ میں یونیورسٹی میں عقیل کو دیکھ کر واقعی حیران تھی۔ بس سوچا آج دھوپ بہت تیز ہے، تم دھوپ میں کیسے آؤ گی؟ سو میں اپنے دوست کی گاڑی لے کر آ گیا۔ اس نے میرے لیے گاڑی کا دروازہ کھولتے ہوئے لاپرواہی سے کہا، یا اللہ، مرسڈیز! میرے منہ سے بے ساختہ نکلا۔ تمہارا کون سا ایسا دوست ہے جس کو میں نہیں جانتی جو کہ مرسڈیز رکھتا ہے؟ ہے ایک، تم کل کہہ رہی تھی نا کہ تمہیں مرسڈیز میں بیٹھنے کا بہت شوق ہے۔ اتنی معمولی سی بات کو تم اتنی حسرت سے کہہ رہی تھی تو میں نے سوچا تمہاری ایک معمولی سی خواہش تو کم از کم پوری کر دوں، سو میں آ گیا۔ عقیل گاڑی ڈرائیو کرتے ہوئے بولا، لیکن تم تو اس وقت آفس گئے ہوئے تھے، تم نے کب سن لیا؟ اور تم نے ڈرائیونگ کب سیکھی عقیل؟ ایک معمہ تھا جو مجھ سے سلجھ نہیں رہا تھا۔ ارے بھائی تم بہت سوال کرتی ہو۔ اچھا بتاؤ اور کیا چاہتی ہو؟ کم از کم جو مٹھی میں ہے وہ تو حاضر کر دوں تمہیں۔ میں بس ٹکر ٹکر اس کی شکل ہی دیکھتی رہی اور صرف چند منٹ میں ہی گھر آ گیا۔ میں بالکل خاموشی سے گاڑی سے اتر گئی اور وہ گاڑی پارک کرنے لگا۔ اندر داخل ہوتے ہی امی سے ملاقات ہوئی۔ ارے میری بچی، اچھا ہوا تم جلدی آ گئی۔ آج عقیل کی طبیعت بہت خراب ہے، 104 بخار ہے، سو رہا ہے۔ تم بھائی کے پاس بیٹھو، میں ڈاکٹر کو لے کر آتی ہوں۔ میں نے پھٹی پھٹی آنکھوں سے پہلے بے سود لیٹے ہوئے عقیل کو دیکھا اور پھر الٹے پاؤں بھاگ کر گاڑی پارک کرتے ہوئے عقیل کو دیکھنے دروازے پر گئی، لیکن وہاں کسی بھی گاڑی کا کوئی نام و نشان نہیں تھا۔ امی کے اچانک بیمار ہو جانے سے گھر میں عجیب سی افراتفری پھیل گئی۔ امی کو پیٹ کے درد کی شکایت میں ہم جب حنیف ہسپتال جو نارتھ ناظم آباد میں واقع تھا لے کر گئے تو ابتدائی ٹیسٹوں سے ہی یہ بات پتہ چلی کہ امی کو جگر کا کینسر ہے۔ سو ہم سب کی تو جیسے کمر ہی ٹوٹ گئی۔ خرچے منہ کھولے کھڑے تھے۔ عقیل کی محدود تنخواہ میں کیا ہوگا؟ ایک سوال تھا جو ہم دونوں بہن بھائی خاموشی کی زبان میں ایک دوسرے سے کرتے تھے۔ پھر اکثر گھر میں مختلف جگہوں سے پیسے ملنے لگے۔ کبھی الماری میں مڑے توڑے نوٹ رکھے ہوتے، کبھی باورچی خانے سے اور کبھی جھاڑو دیتے ہوئے ٹی وی کے پیچھے سے مل جاتے۔ امی کا علاج بھی ہونے لگا۔ کچھ انجانے لوگوں کی آمد و رفت بڑھتی گئی۔ بڑی بڑی خوبصورت غلافی آنکھوں والی عورتیں اکثر آتی، امی سے باتیں کرتی، گھر میں بیٹھ کر قرآن پڑھتی اور امی کی صحت کے لیے دعا کرتی۔ اور جب میں امی سے ان کے بارے میں پوچھتی تو امی لاعلمی کا اظہار کرتی، پھر کہتی، بیٹا مجھے شاید بیماری کی وجہ سے یاد نہیں رہتا کہ کون ہے، لیکن خوبصورت اور شریف عورتیں تھیں۔ دراصل ہمارا دھدیال تو تھا ہی نہیں اور امی کا سارا میکا دہلی میں تھا، اس لیے ہمارا حلقہ احباب بہت محدود تھا، لیکن نہ جانے یہ کون لوگ تھے جو خود ہی آنے لگے تھے۔ ایک روز امی کی طبیعت بہت بگڑ گئی۔ کسی نے کہا کسی مولوی کو دکھاؤ، کوئی دم درود کراؤ۔ سو میں فردوس کالونی میں واقع ایک مسجد کے امام صاحب کے پاس امی کو لے گئی۔ امام صاحب نے صدقہ دینے کو کہا۔ میں چپ کی چپ رہ گئی، صدقہ کیا دیتی؟ یہاں تو علاج بھی نہ جانے کون تھا جو کروا رہا تھا، پھر بکرا لے کر صدقہ کون کرتا؟ میں تو خاموش ہو گئی۔ پھر گھر میں ایک عجیب بات ہوئی۔ روز ایک بلی امی کے سرہانے بیڈ کے نیچے سو جاتی اور صبح مردہ حالت میں ملتی۔ اس طرح برسوں سے رہنے والی چاروں بلیوں نے اپنی جان میری ماں پر صدقہ کر دی اور میں گھنٹوں ان بلیوں کے بارے میں سوچ سوچ کر روتی رہتی۔ ایک روز میں لیٹی ہوئی تھی اور تقریباً سوتی جاگتی سی کیفیت میں تھی۔ ڈاکٹر نے امی کے لیے جگر کا آپریشن تجویز کیا تھا جس کا خرچہ تقریباً 2 لاکھ تھا۔ زیورات بک چکے تھے، قرضہ بہت چڑھ گیا تھا۔ میں پیسوں کے انتظام کے بارے میں ہی سوچ رہی تھی کہ میں نے دیکھا اوپر والے پورشن سے ایک سفید داڑھی والے انتہائی نورانی چہرے والے بزرگ اور ان کے ساتھ نیلی آنکھیں، گورے رنگ والا ایک انتہائی خوبصورت نوجوان میرے پاس آیا۔ انہوں نے میرے پاس بیٹھ کر کہا، بیٹی تم کیوں پریشان ہوتی ہو؟ آپا کا آپریشن ضرور ہوگا، ہم کروائیں گے، وہ ہماری بھی تو بہن ہے، تم بے فکر رہو اور سن لو، تم زندگی بہت کامیاب گزارو گی۔ میں نے حیرت سے کہا، کیا واقعی؟ وہ مسکرائے اور کہا، لاؤ تمہاری کلائی پر لکھ دیں۔ پھر انہوں نے جیب سے سنہری روشنائی والا ایک پین نکالا اور میری دائیں کلائی پر لکھا، جو چاہو گی وہ پاؤ گی، اور پھر جیسے میری خواب سے نکل آئی، فرحت امی کے لیے آپریشن کے پیسوں کا بندوبست ہو گیا ہے۔ ایک آدمی باہر آیا تھا، کہہ رہا تھا کہ کسی زمانے میں انہوں نے امی سے 2 لاکھ لیے تھے اور وہ مجھے 2 لاکھ دے کے چلا گیا ہے۔ عقیل کی آواز تو جذبات سے لرز رہی تھی۔ ہاں مجھے معلوم ہے کہ پیسوں کا بندوبست ہو گیا ہے، میں نے گمسم سے انداز میں کلائی کو پڑھتے ہوئے کہا۔
जिस रात अम्मी का ऑपरेशन था हमारा घर खुला था। हम में से कोई घर में नहीं था। मोहल्ले वाले कहते हैं सारी रात या हफीजों की आवाजें आती रहीं और गुटलियां पड़ी जाती रहीं और पूरा घर सुनसान था। लेकिन अब मुझे पड़ोसियों की बात सुनकर हैरत नहीं हो रही थी। खैर एक रोज अम्मी हमें छोड़कर चली गईं, हम दोनों तन्हा रह गए। जिस दिन अम्मी का इंतकाल हुआ इस कदर लोग थे और वो चेहरे थे जो हमने कभी नहीं देखे थे। कुछ मर्दों ने बाहर का इंतजाम संभाल लिया, कब्र की तैयारी से लेकर हाज़रीन के खाने तक का इंतजाम, और औरतों ने पूरा घर संभाल लिया। और फिर तदफीन के बाद वो सब लोग चले गए। अम्मी के साथ सब ही चले गए। मैंने उन लोगों को फिर कभी नहीं देखा। वो अम्मी के कदरदान थे और अम्मी उनकी। अब हम उस घर को बेचना चाहते थे क्योंकि अम्मी के बगैर उस घर में रहना मुश्किल हो गया था। लेकिन कोई इस घर पर हाथ ही नहीं रख रहा था कि वो सारे इलाके में आसेब ज़्यादा मशहूर हो गया था और हम दोनों बहन भाई हद से ज्यादा परेशान थे। वो एक इंतहाई सर्द रात थी, मूसलाधार बारिश हो रही थी, बिजली नहीं थी, हम खाना खा रहे थे। यकदम अकील को एहसास हुआ कि हिना नहीं है। हिना कहाँ है? पता नहीं। एकदम मुझे भी एहसास हुआ कि हिना बहुत देर से हमारे साथ नहीं है। हिना, हिना। हम दोनों खाना वाना सब भूलकर हिना को आवाजें देने लगे। देखा तो हिना ऊपर वाले पोर्शन से चली आ रही है। हिना, इतने अंधेरे में ऊपर क्या कर रही थी? अकील ने उसे डांटा। जब से अम्मी का इंतकाल हुआ था हम एक दूसरे के बारे में बहुत हसास हो गए थे। कुछ नहीं अकील मामू, मैं खेल रही थी और जिन बाबा के बच्चों के साथ आम खा रही थी। आम और इस मौसम में? मैंने सर्दी से कपकपाते हुए बेयकीनी से पूछा। हाँ हाँ फरहत खाला, आम। इतना मजा आ रहा है, ऊपर लाइट भी आ रही है। लाइट? मैंने गुप अंधेरे सीढ़ियों की तरफ देखते हुए पूछा। हिना बेटा, बस इतनी ही गप मारो जितनी बर्दाश्त हो सकती है। अंधेरा हो रहा है और तुम कहती हो लाइट जल रही है, जबकि लाइट तो काफी घंटों से नहीं है। फरहत, तुम भूल गई अम्मी क्या कहा करती थी कि ये माफूकुल फितरत लोग हुआ करते हैं, इनके यहाँ लाइट क्यों जाएगी? लेकिन हमको नजर नहीं आ रहा। हिना क्योंकि मासूम बच्ची है इसलिए इसे सब कुछ नजर आता है। और अम्मी ये भी बताती थी कि परिस्तान में हर फल सारे साल होते हैं। हाँ लेकिन हमारे लिए तो मुसीबत खड़ी कर दी ना इन लोगों ने। एक घर बेचना भी अजाब हो गया है। क्या यही चलन होता है अच्छे लोगों का? कोई नहीं खरीद रहा तो खुद खरीद लें। मैंने झुंझलाते हुए कहा। असल में हम दोनों बहन भाई घर बेचकर अपनी रिश्ते की खाला के पास दुबई शिफ्ट होना चाहते थे, जिसमें सबसे बड़ी रुकावट ये मकान ही खड़ी कर रहा था। अच्छा जाओ हिना, जिन बाबा से कहो कि एक आम हमारी खाला के लिए भी दे दें। अकील ने झगड़ा खत्म करना चाहा। चंद ही लम्हों बाद हिना दिसंबर की सर्द रात को तकरीबन 1 किलो वजनी एक आम लिए बड़ी मुश्किल से चलती हुई आ रही थी। मैं उसके हाथ में आम देखकर हैरान रह गई। उसने मजे से कहा, फरहत खाला, जमशेद भाई कह रहे थे अपनी खाला से कहना हम झूठ नहीं बोलते, वो आम खा लें और जो कहें तो कुछ और पेश करें। मैं और अकील दोनों हैरान थे। आम बेमौसम और बेहद मीठा और लजीज था। अब तो आपको यकीन आ गया कि जिन बाबा ऊपर रहते हैं। मुझे तो हिना भी ऐसे बातें करती हुई उस वक्त जिन ही लग रही थी। अच्छा हिना, मुझे दिखाओ कौन है वो तुम्हारे जिन बाबा और वो जमशेद भाई। मैंने बेख्तियार हिना का हाथ पकड़ा और अंधेरी सीढ़ियों पर कदम रख दिया और हिना मुझे लेकर बरसों से बंद स्टोर में चली आई। बारिश में पानी की तेज आवाज, सरसराती कपकपाती हवा, अंधेरा, सन्नाटा और सन्नाटे में गूंजती कुछ अजीब सी सरगोशियां। मेरा तो दिल पत्ते की तरह लरसने लगा। ऐसे लगता था मेरे कदम मन मन भर के हो गए हैं, अब मैं कभी पैर ना उठा सकूंगी। वो रहे जिन बाबा और जमशेद भाई। हिना ने उंगली उठाकर कोने की तरफ इशारा किया। कहाँ? मेरी तो आवाज और जिस्म दोनों ही लरस रहे थे। हिना, तुमको अंधेरे में कैसे नजर आ रहे हैं? पर खाला अंधेरा है कहाँ, इतनी तो रोशनी हो रही है। मैंने अंधेरे में सटपटाते हुए पूछा। कहाँ रोशनी हो रही है? इतनी छोटी सी जगह पर जिन बाबा कैसे हो सकते हैं? मैंने आवाज को मजबूत करने की कोशिश की। वो सामने तो बैठे हैं, सांप बने हुए। हिना की आवाज सरसराती हुई महसूस हुई। चारों तरफ सांपों की फुनकारें महसूस होने लगी। कोई रेंगता हुआ पैरों में लिपट गया। मैं घबरा कर पलटी तो एक जोरदार आवाज के साथ स्टोर का दरवाजा बंद हो गया और एकदम स्टोर रोशनी से जगमगा गया और सामने दो स्याह शीशनाग फन फैलाए बड़ी बड़ी आंखें फाड़े मुझे देख रहे थे। मैं बेहोश होने को थी। मेरा हलक खुश्क हो रहा था और मेरी आवाज जैसे बंद हो गई कि एक नाग ने बल खाया और फिर मेरे सामने एक हसीन नीली आंखों और शहाबी रंगत वाला बावकार नौजवान खड़ा था। उसने हिना को गोद में उठाया और मेरे पास चला आया।
आप घर बेचना चाहती हैं बेच दीजिए, आप हमसे दूर जाना चाहती हैं चली जाइए, लेकिन याद रखिएगा हमने जिंदगी में सिर्फ आपसे मोहब्बत की है, सिर्फ आपसे। उसने आजर्दगी से कहा और बाहर निकल गया। मैं नीचे कैसे आई कुछ नहीं जानती, पता नहीं मैं बेहोश हो गई थी या कोई मुझे नीचे लेकर आया था, मुझे कुछ याद नहीं रहा। याद है तो सिर्फ इतना कि हमारा मकान जो बिकने का नाम नहीं ले रहा था, सुबह ही सुबह उसका एक ग्राहक आ गया, उसने हमारा घर हमारी शराइत पर खरीद लिया और 2 दिन में हमारा घर बिक गया। जिस दिन मैंने पेपर साइन किए मैं बहुत रोई कि इस घर में मेरा बचपन बीता, जवानी आई, मेरे अब्बा का वहीं इंतकाल हुआ और मेरी अम्मी ने आखिरी सांसें उस घर में ही ली थी। और कुछ और भी था जिसके लिए मैं बहुत उदास। जब मैं अपने घर से निकलते हुए एक आखिरी अलविदाई निगाह उस घर पर डाल रही थी तो यकदम टेलीफोन की घंटी बज उठी। मैंने लपक कर उस घर में अपनी आखिरी कॉल रिसीव की। दूसरी तरफ जो था उसकी आवाज तो अब मैं कब्र में लेट कर भी पहचान लूंगी। आप घर बेचना चाहती थी, घर बिक गया। आप जाना चाहती थी, आप जा रही हैं। ये घर हमारे पास आपकी अमानत है। हम इस घर में हमेशा आपका इंतजार करेंगे। हमने आपको ये घर वापस करना है एक दिन, क्योंकि आप इस घर से मोहब्बत करती हैं और हम आपसे। उसने फोन बंद कर दिया और मैं रिसीवर थामे फूट फूट कर रो दी। अपने पीछे से आती अस्सलामुअलैकुम की आवाज पर जब मैं पलटी तो मैंने हैरत से कहा, तुम तुम जमशेद ही हो ना? उसकी नीली आंखें आज भी नीली थीं, लेकिन उदास और सूजी हुई, जैसे बहुत रोई हूं। लिबास बेशिकन, लेकिन चेहरे पर बहुत ज्यादा संजीदगी थी। मैं तो सोफे पर ढह सी गई। इतना वक्त बीत गया, आपने जाकर खबर ही ना ली। 25 साल बाद आप पाकिस्तान आए। आप एक वादे की जंजीर में बांधकर हमें भूल ही गई। वो आजर्दगी से पूछ रहा था, कौन से वादे की जंजीर? उनसे कहना हमारी खाला कह रही हैं मुकर ना जाना, भूल ना जाना, हमारा इंतजार करना, जिंदगी भर मोहब्बत करना और खबरदार जो किसी से भी हमारे अलावा शादी की। मेरे जहन में एक झमाका सा हुआ। हिना से मजाक में कही हुई बात मुझे एकदम याद आ गई। जी फरहत, मैं आपको भूला नहीं। जिस लम्हे आप कह रही थी तो मैं आपके हर जुमले के जवाब में खड़ा कह रहा था, आजमा लेना। आप मुझे भूल गई ना? अपनी जिंदगी में मगन हो गई ना? बच्चों की परवरिश में सब बातें फरामोश कर बैठी। आज बच्चों की शादियों से फारिग होकर, सारे कामों से निपटकर आपको पाकिस्तान आने का ख्याल आया। आपको सब याद रहा, एक मुझे ही भूल गई आप। वो बेहद दुखी हो रहा था। मैं बरसों से तन्हा सिर्फ एक मुलाकात के लिए तरसता रहा। अब तो वो रो देने को था। मेरे आंसू मेरी हथेलियों को भिगोने लगे। रो नहीं फरहत, ना मैं पहले आपको रोता देख सकता था और ना आज। ठहरिए। वो उठकर अंदर चला गया। चंद लम्हों के बाद वो एक फाइल लिए चला आया। मुझे उन सरसराते सांपों से बिल्कुल डर नहीं लग रहा था जो फन फैलाए बैठे थे। मुझे वो सरगोशियां भली लग रही थीं जो फिजा में सुनाई दे रही थीं। मैं जमशेद को देखकर सोच रही थी, ये दुनिया में वाहिद मेरा अपना है जो कभी मेरा अपना नहीं हो सकता। आज मैं मुतमईन थी, मैं अपने खैर ख्वाहों में थी। ये क्या है? ये इस मकान के कागजात हैं। ये घर मैंने खरीदा था, मैं आपको वापस कर रहा हूँ। पर वो क्यों? मेरे लिए बस यही काफी है। उसने रुमाल की बंधी छोटी सी पोटली खोली और मैं हैरान रह गई। उसमें मेरी टूटी चूड़ियां, मेरी एक पाजेब और मेरा वो दुपट्टा जो मैं नमाज पढ़ते हुए पहनती थी, पोटली में रखा हुआ था। बस ये बहुत है मेरे लिए। वो मुस्कुराया। तुमने शादी नहीं की? नहीं, मैंने मोहब्बत की है बस। उसने मेरी आंखों में आंखें डालकर कहा, बस एक ख्वाहिश है कि अब आप इस घर में वापस आ जाओ। और फिर हवा नॉर्मल हो गई। सांपों की फुनकारें खत्म हो गई। मैं जैसे ख्वाब से जाग उठी। वहां ना किम ख्वाब के पर्दे थे, ना सोने की शतरंज, ना ही पैरों के नीचे दबीज कालीन। वो एक पोसीदा घर की शक्ल में इस हालत में था जैसा मैं छोड़कर गई थी। मेज पर फाइल के सफ़ात फड़फड़ा रहे थे। वहां अब कोई नहीं था, सिर्फ मैं थी, सिर्फ मैं। और फिर उस दिन के बाद 20 सालों से मैं इसी घर में रहती हूँ। मेरे सब बच्चे अमेरिका में सेटल हैं। मेरे मियाँ के इंतकाल को अब 15 साल हो चुके हैं। जमशेद उस दिन के बाद मुझे कभी नजर नहीं आया। माली तौर पर मैं बहुत मुस्तहकम हूँ। मेरे मियाँ काफी कुछ असासा छोड़ गए हैं, इसके बावजूद हर महीने की पहली तारीख को एक माकूल रकम मेरे तकिए के नीचे मेरी मुंतजिर होती है। जमशेद तो दोबारा फिर कभी नजर नहीं आया था, लेकिन मेरे शोहर के फोत हो जाने के बाद जब भी मैं घर से अकेली निकलती थी
तो एक काला नाग मेरे आगे आगे चलता रहता था जो किसी को नजर नहीं आता था। आज तक ऐसा ही होता है। मुझे उसके साथ जाने की इतनी आदत पड़ गई है कि जिस दिन वो नहीं होता मैं घर से बाहर नहीं जाती।